आप सभी को शलोम बशम यशुआ मसीह। मेरा नाम शाह लोइस है और आज हम एक बार फिर से जो है अपने तोरा पातशाह के सिलसिले को कंटिन्यू करने लगे हैं। अगर आपने मेरे मैसेजेस जो है वो पहले कभी नहीं सुने हैं तो मैं आपको ज़रूर कहूँगी कि आप उन्हें www.backtotora.com पर देख लें, सुन लें, पढ़ लें। और अगर आप यूट्यूब पर हैं तो यूट्यूब पर मेरा बैक टू तोरा के नाम से चैनल है और फेसबुक पर जो है वो मेरा बाइबल स्टडी इन उर्दू के नाम से ग्रुप है। आज जो मैं आपके साथ अपने तोरा पातशाह के सिलसिले को फिर दोबारा से कंटिन्यू करने लगी हूँ। हम खरूज की किताब में हैं। हम लोगों ने पिछले हफ्ते जो था लास्ट टाइम जो था वो कीतसा के ऊपर बात की थी और आज जो है वो मैं पातशाह वये खेल के ऊपर बात करने लगी हूँ। वये खेल जो है मैंने मैं जानती हूँ कि बहुत सों के लिए जो है वो अबरानी लफ्ज़ जो है वो मुश्किल होंगे, मगर अगर आप मेरे तोरा पातशाह को पढ़ रहे हैं, उनके उनमें दर्ज जो सवालात हैं उनको आप पढ़ रहे हैं तो आपने जान लिया होगा कि वये खेल का मतलब जो है जमा करना है। क्योंकि तमाम तोरा पातशाह जो हैं वो जिस आयत से जहाँ से शुरू होते हैं तो उस नॉर्मली जो है उस पहली आयत में जो है वो ये जो लफ्ज़ हैं वो दर्ज होते हैं। सो उन्हीं लफ्ज़ों पर जो है वो तोरा के पातशाह को नाम दिए गए हैं। ये खेल जो है अमूमन जो है पातशाह पिकदोए के साथ पढ़ा जाता है। वही ये खेल और पिकदोए जो है वो खरूज की किताब के जो है वो आखिरी तोरा पातशाह हैं। और इसके बाद जो है हमारी अगली किताब शुरू हो जाएगी तोरा साइकिल की, जो कि अखबार की किताब है। और अगर आप अपनी रूटीन में आ जाएँगे, तोरा पातशाह की रूटीन में आ जाएँगे, तो आपको जो है यकीन माने मेरी तरह जो है बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एनीवे ये खेल का मैं आपको माने बताया कि इसका मतलब है जमा करना और ये जो है ये पिकदोए के साथ जो है अमूमन पढ़ा जाता है, सिवाय उस साल में जो कि लीप ईयर होते हैं, यानी कि वो अबरानी कैलेंडर के साल जिसमें 12 महीने नहीं बल्कि 13 महीने पड़ते हैं, यानी कि अदार 2 पड़ता है। सो उस साल जो है हम इन तोरा पातशाह को जो है वो सेपरेटली पढ़ते हैं। इस साल जो है ये खेल जो है वो शबात पारा वाले दिन पड़ा, सो इस वजह से जो है इसके जो है एडिशनल रीडिंग्स भी हैं, कलाम मुकद्दस में से हवाला जात भी हैं, जिनको मैंने बताया था कि मुफ्तीर बोला जाता है। सो आप कलाम मुकद्दस में से जो है वो इन हवाला जात को पढ़ेंगे। तौरेत में से जो है आप खरूज की किताब उसके 35वें बाब की पहली आयत से लेके 48वें बाब की 20वीं आयत तक पढ़ेंगे। इंग्लिश में बताती चलूँ, एक्सोडस चैप्टर 35 फ्रॉम वर्स 1 टू चैप्टर 38 अप टू वर्स 20। हफ्तारा में जो है आप पहला सलातीन 7वें बाब की 13 आयत से 26 आयात और उसी बाब की 40 से 50 आयात पढ़ेंगे। First Kings chapter 7 from verse 13 to 26 and from verse 40 to 50, same chapter. ब्रत खदाशा यानी कि नए अहद नामे में अबरानियों के ख़त के नामे बाब की पहली आयत से लेके 10वीं आयत तक और कुछ फ़िरके जो हैं वो दूसरे ग्रंथियों के नामे बाब की 6ठी आयत से लेके 11 आयत तक पढ़ेंगे और पहले ग्रंथियों के 3रे बाब की 11 से 18वीं आयत तक। Hebrews chapter 9 from verse 1 to 10, 2 Corinthians chapter 9 from verse 6 to 11 and 1 Corinthians chapter 3 from verse 11 to 18। और जो मुफ्तीर में जो हवाला जाते हैं वो मैं बता दूं, गिनती की किताब 19वें बाब की पहली आयत से लेके 22वीं आयत तक और Numbers chapter 19 from verse 1 to 22 और हफ्तारा में जो है Ezekiel chapter 36 from verse 16 to 38। हिजकियल 36वें बाब की 16 आयत से लेकर 48वीं आयत तक। ऐसा होता है मेरे साथ क्योंकि ज़ाहिर बात है कि मैं फ़्लो में जो मैं भूल जाती हूँ कि उर्दू में बोल दिया, इंग्लिश में बोल दिया है, पर उम्मीद है कि आप मुझे जो है वो फ़ॉलो कर पा रहे हैं।
میرے لیے جو ہے ہمیشہ کی طرح جو چیلنج ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ میں نے ان میں سے جو ہے وہ کس کے اوپر بات کرنی ہے. مفتیر کے اوپر جو میں نہیں بات کروں گی. میں جو ہمارا تورا پادشاہ کی جو سائیکل ہے وہ یہ کھیل اس کے اوپر میں بات کروں گی. وہ یہ کھیل جو ہے بیسیکلی ہم لوگوں نے اگر آپ کو یاد ہو تو تروما سے یعنی کہ اگر آپ اس تورا پادشاہ سے پچھلے 3 تورا پادشاہ کے اوپر چلے جائیں تو اس میں جو ہے تروما سے جو ہے لے کر تروما پھر ترچبا پھر کیتسا اس میں جو ہے ہم مشکان کی تعمیر کے لیے یعنی کہ مسکن کی تعمیر کے لیے خداوند کی ہدایات کے مطابق جو ہے وہ نذرانوں کے بارے میں پڑھ رہے ہیں, مسکن کی تعمیر کے بارے میں پڑھ رہے ہیں, اور پھر درمیان میں جو ہے جو کہ ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا کہ تسامے کے سونے کے بچڑے کا گناہ سرزد ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے ہمارا آج کا جو تورا پادشاہ ہے اس میں جو ہے وہ پھر دوبارہ سے جو ہے وہ مشکان کی تعمیر کے جو احکامات ہیں وہ پھر دوبارہ سے جو ہیں وہ ایک طرح سے دیے جا رہے ہیں کہ اچھا کہ بھی اب یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے. اور میں سوچ رہی تھی کہ آپ بھی جو ہے میری طرح سے جو ہے ہمیشہ سے اس آیت پر بلیو کرتے آئے ہوں گے. میرے ساتھ جو ہے اگر آپ پہلا کرنتھیوں اس کا 6 باب اور اس کی 19ویں آیت کو دیکھیں. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 یہاں پر لکھا ہوا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے اور تم اپنے نہیں. سو آگے میں نہیں پڑھ رہی ہوں 20ویں آیت کو نہیں پڑھ رہی ہوں مگر جو اس میں جو درج ہے کہ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن روح القدس کا مقدس ہے. پھر اسی طرح سے جو ہے وہ ہم کہیں اور بھی جو ہے وہ پڑھتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ روح القدس کا مقدس کہا گیا ہوا ہے. سو جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں ہمیشہ سے تعلیم دی گئی ہے کہ چونکہ دوسری ہیکل جو تھی وہ تباہ ہو گئی سو جیسا کہ مسیح نے فرمایا تھا سو اب جو ہے وہ ہیکل جو ہے وہ اس کا جو بننا جو ہے وہ بے فائدہ ہے کیونکہ اب اس کا جو اصل جو مقدس ہے خداوند کا وہ ہم ہے. well یہ جو ہے یہ وہ غلط ٹیچنگ ہے جس کے اوپر میں بھی کبھی یقین کرتی آئی تھی. میں جب کافی سال پہلے کی بات کر رہی ہوں بہت سال پہلے جب میں خروج کی کتاب یا نسب ناموں پر یا اخبار کی کتاب کو میں پڑھتی تھی تو میں اکثر سوچتی تھی کہ کتنی بورنگ کتابیں ہیں یہ کتنے بورنگ چیپٹرز ہیں کہانیوں کو چھوڑ کے. تو میں ہمیشہ یہ سوچتی تھی کہ آخر ان تمام تفصیلات کا جو ہے وہ کیا معنی ہے. اور میں ان کو جو تھا پڑھتے ہوئے جو تھا وہ جلدی ختم کرنے کی کرتی تھی کہ آپ پڑھ رہے ہیں لیکن آپ کا دھیان جو ہے وہ ادھر نہیں ہے آپ کا دل و دماغ ادھر نہیں ہے. آپ جو ہے وہ بس صرف ایک طرح سے لبوں سے پڑھ رہے ہیں اور آپ کو جو ہے وہ اتنی زیادہ بوریت محسوس ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ بس جلدی سے ختم کر دو. اور میرے ساتھ بھی جو تھا وہ کچھ ایسا ہی حال تھا مگر بعد میں جو تھا وہ میں اکثر گلٹی بھی فیل کرتی تھی کہ میں خداوند کے کلام کو پڑھ رہی ہوں اور خداوند کا کلام جو ہے وہ زندہ کلام ہے اور میں اگر زندہ کلام ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ تو معنی ہوگا کچھ نہ کچھ تو اس میں پیغام ہوگا. قربانیوں کو پڑھ کے کیا کرنا ہے. مسکن کی تعمیر وہ تو اس وقت کی بات تھی اب کی تو اب اس سے کیا اس کا تو کیا تعلق ہے. اور مجھے جتنی زیادہ گلٹی فیل ہوتی تھی میں تو اتنا ہی میرے دل سے جو تھا وہ خداوند کے حضور میں دعا نکلتی تھی کہ خدا اگر ان تمام باتوں کے جو ہے وہ معنی ہے اگر ان تمام باتوں کے پیچھے جو ہے کوئی سچائی ہے تو میں جو ہوں میں ان تمام باتوں کو جو ہوں وہ جاننا چاہتی ہوں. اگر ان تمام باتوں کا آج بھی کوئی مقصد ہے تو پلیز مجھے آپ سمجھائیں مجھے آپ خود خداوند خدا سکھائیں. اور میں خداوند کا شکر کرتی ہوں کہ خداوند کے کلام کے اس خوف کی وجہ سے جو تھا وہ میں نے اس قسم کی دعا مانگی اور خداوند نے جو ہے مجھے اس کا جواب جو ہے وہ بہت فرق طریقے سے دیا.
हमें सिखाया गया है कि ये तमाम बातें जो हैं वो अब रेलेवेंट नहीं है, लेकिन अगर आप मेरे साथ जो है ज़बूर 48 और उसकी 12 और 13 आयात को देखें। ज़बूर 48 Psalms 48 फ्रॉम वर्स 12 to 13 यहाँ पर लिखा हुआ है, सयून के गिर्द फिरो और उसका तवाफ करो, उसके बुर्जों को गिनो, उसकी शहर पनाह को खूब देख लो, उसके महलों पर गौर करो ताकि तुम आने वाली नस्ल को उसकी खबर दे सको। सो यहाँ पर जो है वो हमें सयून के बारे में हुक्म मिल रहा है कि हमें जो है वो उसके बुर्जों को गिनने की ज़रूरत है, उसकी शहर पनाह को जो है वो खूब देखने की ज़रूरत है, महलों पर जो है गौर करने की ज़रूरत है। आप कहेंगे ओके, सो इसका जो है वो खुदावन के मस्कन से जो है वो क्या ताल्लुक है? वेल इसका जो है खुदावन के मस्कन से जो है बहुत गहरा ताल्लुक है। हमें हमेशा से जो है वो तालीम दी गई है कि यरूशलेम शहर की जो है वो अब कोई इतनी अहमियत नहीं है, और ये वो टीचिंग है जिसका ज़िक्र जो है हम काफ़ी सालों से जो है वो सुनते आ रहे हैं। वो के साथ-साथ जो है थोड़ी बहुत टीचिंग बदली है, लेकिन ये है कि अभी भी उस तरह से जो है वो नहीं सिखाया जाता जिस तरह से सिखाना चाहिए। अम, अगर इसराइल की यरूशलेम शहर की और खुदावंद की हैकल की, मैं जानती हूँ कि खुदावंद की हैकल जो है वो अभी वो कायम नहीं है, वो तबाह हो चुकी हुई है, मगर उसकी तामीर की जो है वो तमाम तैयारियों के जो है वो मुकम्मल करने पे अभी भी लगे हुए हैं। बहुत सी तैयारियां मुकम्मल हो गई हुई हैं, जगह का मसला है, लेकिन ये है कि इन तमाम बातों की अगर अहमियत ना होती, या अगर खुदावंद ने जो है वो इसराइल को हमेशा के लिए रद्द वाक़ई में कर दिया होता, तो खुदा जो है वो मुल्क इसराइल को दोबारा बनने भी ना देते। खुदा जो है वो यरूशलेम के जो हैं अभी भी जो है वो एक उसको हॉट टॉपिक जो है वो बना के ना रखें। खुदावंद की जो हैकल की जो जगह जो है, जो लोकेशन जो है, कि वो भी जो है अभी तक एक हॉट टॉपिक ना होता है, राइट? वो तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो मायने रखती हैं। यशायाह के 49 बाब की 16वीं आयत को मेरे साथ देखें। Isaiah chapter 49 on verse 16 यहाँ पर लिखा हुआ है, देख मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है, तेरी शहर पनाह हमेशा मेरे सामने है। शहर पनाह के लिए जो इब्रानी में जो अल्फाज हैं वो बेसिकली जो हैं वो वॉल्स के लिए हैं, और यहाँ पर जो है वो सयून और क्या कहते हैं, बेसिकली जो है इसराइल के बारे में जो है वो बात हो रही है। सो ये जो हम बेशक जो है वो अपने आप अपने बारे में सोचते हैं कि ये खुदावन जो है वो हमारे लिए कह रहे हैं, मगर नो डाउट अबाउट इट कि हमारे अलावा जो है वो खुदावन जो है वो इसराइल से मुखातिब हैं, और अगर खुदावंद हम अपने बारे में सोचते हैं कि हाँ हमारी जो सूरज है वो खुदावंद ने अपनी हथेलियों पर खोद रखी हुई है, तो इसराइल के बारे में भी जो है वो यही पूरा उतरता है, और यही वजह है कि खुदावंद तभी इसराइल के जो है अभी तक साथ हैं। हिजकिय्याल में जो है हिजकिय्याल उसकी 43 चैप्टर 43 43 मेरा ख्याल में बनेगा 43 40 और 3, यूं कहना ज़्यादा आसान है। सो 40 और 3 उसकी मैं 10वीं आयत से पढ़ना शुरू करूंगी, मेरे साथ देखें।
यहाँ पर लिखा हुआ है, ए आदम साथ तो बनी इसराइल को ये घर दिखा ताकि वो अपनी बदकिरदारी से शर्मिंदा हो जाएं और इस नमूना को नापें, और अगर वो अपने सब कामों से पशेमान हो तो उस घर का नक्शा और उसकी तरतीब और उसके मखारज व मदाखल और उसकी तमाम शक्ल और उसके कुल अहकाम और उसकी पूरी वज़ा और तमाम कवानीन उनको दिखा और उनकी आंखों के सामने उसको लिख, ताकि वो उसका कुल नक्शा और उसके तमाम अहकाम को मान कर उन पर अमल करें। उस घर का कानून ये है कि इसकी तमाम सरहदें पहाड़ की चोटी पर और इसके गिरदा गिर्द नहायत मुकद्दस होंगी। देख, यही इस घर का कानून है। अगर आप हिज़किय्याल की किताब को पढ़ेंगे तो आप जानेंगे कि बहुत सी प्रोफेसीज़ जो हैं वो हमारे दिनों में जो है वो पूरी हो रही हैं, और एंड देयर इज़ अ रीज़न फॉर दैट। तमाम बातों की जो है वो वजूहात हैं। इसमें जो है, इन आयात में जो है वो खुदावंद के घर की बात हो रही है कि उसका नक्शा, उसकी तरतीब, उसकी शक्ल, उसके कुल अहकाम और उसके तमाम कवानीन, और वो जो है वो अ, उसको उसको जो है वो जाने। और मैं यकीन मानें कि जब तक मैं खुद जो था, मैं इन बातों को ऐसे ही सोचती थी कि अब ये बातें रेलेवेंट नहीं है, तो मुझे कलाम मुकद्दस की जो थी इतनी ज़्यादा समझ नहीं थी, ख़ास तौर पे नए अहदनामे की। और बहुत से लोग जो हैं वो मुझे मुकाशवा की किताब की स्टडी के बारे में कहते हैं कि आप जो है वो मुकाशवा की किताब की स्टडी करवाएं, और मैं जो हूँ वो उनको कहती हूँ कि मैं आपको मुकाशवा की किताब की स्टडी अभी नहीं करवा सकती, क्योंकि उसकी वजह ये है कि आपको जो है वो खुदावंद के घर का, मशकान की तामीर के बारे में और खुदावंद के हैकल के बारे में, पहली हैकल, दूसरी हैकल, उसकी तामीर के बारे में, उनकी उनकी रस्म व रवायात के बारे में कुछ समझ नहीं है। सो अनलेस कि मैं वो तमाम चीज़ों को कंप्लीट करूँ, मेरे लिए जो है मुकाशवा की किताब की स्टडी करवाना जो है वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि मुझे उन तमाम बातों को सिखाने के लिए जो है वो आपको बुनियाद का सिखाना जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं यकीन मानें कि मैंने जब इन तमाम बातों को सीखना और समझना शुरू किया था, तो मुझे जो है यशुआ की तमाम पैराबल्स की बेहतर समझ आने लग गई। मुझे उन तमाम रस्म रवाज को जो कि यहूदियत का हिस्सा रही हैं, जिनको हम बोलते हैं कि यहूदी रस्म रवाज हैं, मगर दरअसल जो हैं जो अहकामात वगैरह जो हैं वो खुदाबंद की तरफ से हैं, और वो जो उसके साथ जो दुआएं वगैरह बोलते हैं और तमाम रस्मों को अंजाम देते हैं, वो जो है वो हमें नए अहदनामे में यीशुआ की उन तमाम बातों के साथ जो है वो जुड़ी हुई नज़र आती हैं। जैसे कि मैं अभी आपको तोरा पातशाह के बारे में बता रही हूँ। मैंने मेरा ख़्याल में मैं शायद इधर किसी तोरा पातशाह में या फिर किसी और आर्टिकल में मैं पहले भी ये वाली बात कर चुकी हूँ कि जब यीशुआ ने जो था यसाया नबी की तुमार से पढ़ा था और फिर वो रुक गए थे, तो क्या आपको इल्म है कि वो तोरा पातशाह की साइकिल का हिस्सा था? अगर आपको जो है वो इस बात का इल्म हो जाए कि वो तोरा पातशाह की साइकिल का हिस्सा था, तो आप जो है वो ये जान पाएँगे कि अच्छा, कि यशुआ ने जो था वो ये वाली जो जो बात की थी, या ये वाले जो जो पढ़ा था वो किस टाइम के करीब-करीब पढ़ा होगा। आप उसको जो है उस टाइम फ्रेम का जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इसी तरह से जो है जो यशुआ की जो तमाम की तमाम तालीम भी जो थी, बेशक हम लिखा हुआ पढ़ते हैं कि यीशुआ ने कहा कि तुम सुन चुके हो, मगर मैं तुमको ये हुक्म देता हूँ। तो हम सोचते हैं कि वो तालीम जो थी वो यीशुआ ने बदल के रख दी। अगर बदल
اتنی ہوتی تو لوگوں کو جو ہے وہ یشوع سے زیادہ پرابلم ہوتی. لوگوں کو جو تھا یشوع کی تعلیم سے پرابلم نہیں تھی. فریسی وغیرہ جتنے بھی جو تھے وہ مسیحا کی آمد کے بارے میں پہلی آمد کے بارے میں جو تھے وہ جانتے تھے، ان کو ٹائم فریم کا علم تھا. سو اگر آپ نئے عہد نامے کی تمام باتوں کو جو ہے مکاشفہ کے بھید کو جو ہے اگر آپ صحیح طور پر سیکھنا سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو جو ہے خداوند کے مقدس کو جاننے کی ضرورت ہے، خداوند کے مشکان کی تعمیر کو جاننے کی ضرورت ہے کہ اس میں جو ہے وہ تمام کے تمام یہ جو لمبائی چوڑائی اور یہ جو رنگ اور یہ جو جن چیزوں کا استعمال ہوا کہ وہ تمام کی تمام جو ہے وہ کس طرح سے ریلیٹڈ ہیں. اور یقین مانیں کہ جب آپ ان تمام باتوں کی جو ہے وہ اسٹڈی کرنا شروع کریں گے تو آپ کو جو ہے آپ کا جو ان تمام باتوں میں جو ہے وہ دلچسپی جو ہے وہ زیادہ بڑھتی جائے گی. میں نے بہت اسٹڈی کی ہے. میرے پاس ایکچولی جتنا تھک فولڈر موجود ہے اور اس کے اوپر میرے پاس جتنی اب کتابیں وغیرہ ہیں میں ان تمام کو پڑھ کے بھی جو ہوں ابھی بھی میں بہت سی باتوں کو جو ہوں وہ سیکھ رہی ہوں، سمجھ رہی ہوں. اور میرا خیال میں میری مکاشفہ کی جو اسٹڈی اپنی جو ذاتی اسٹڈی جو ہے میں اس کو ابھی بھی کافی حد تک جو انکمپلیٹ سمجھتی ہوں. حالانکہ مجھے جو ہے بہت زیادہ چیزوں کا جو ہے وہ پہلے سے زیادہ اچھے طریقے سے پتہ ہے، مگر اس کے باوجود جو ہے وہ میں سمجھتی ہوں کہ ابھی میرے سیکھنے کے لیے جو ہے بہت کچھ ہے، کیونکہ مجھے بہت کچھ جو ہے وہ کور کرنا ہے. بٹ آئی جسٹ ہوپ کہ آپ جو ہیں وہ ان تمام باتوں پر جو ہے ضرور غور کریں گے کہ یہ تمام باتیں جو ہیں وہ آج بھی ریلیونٹ ہیں. ہمیں جو ہے وہ ان تمام باتوں پر جو ہے وہ آج بھی دھیان دینا ہے. ہمیں جو ہے مشکان کہہ رہی ہوں، خداوند کی ہیکل، خداوند کے مقدس کی تعمیر کا حصہ بننا ہے، کیونکہ وہ وقت جو ہے وہ قریب ہے جب خداوند کی ہیکل کی جو ہے وہ تعمیر شروع ہوگی اور ہمیں جو ہے وہ اس کا حصہ بننا ہے. بہت سے لوگ جو ہیں وہ میری اس بات کی مخالفت کریں گے، مگر ٹھیک ہے، کیونکہ میں سمجھ سکتی ہوں کہ ان کو جو ہے کلام مقدس کی باتوں کا اس طرح سے علم نہیں جس طرح سے مجھے علم ہے. اور میں جانتی ہوں کہ میں تمام باتوں کو جو ہوں وہ ایک دن میں جو ہوں میں نہیں سمجھا سکتی، مگر میں امید کرتی ہوں کہ ایون اگر آپ جو ہیں وہ میری اس بات کے ساتھ نہیں ایگری کرتے کہ ہم جو ہیں وہ خداوند کا مقدس ہیں، سو اس لیے جو ہے ہیکل کی تعمیر میں حصہ لینا جو ہے وہ بے فائدہ ہے. سو اگر آپ میرے ساتھ فائدہ مند ہے، نہیں فائدہ مند ہے، نہیں آپ میرے ساتھ ایگری کرتے تو اٹس اوکے. مگر میں آپ سے جو میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کلام مقدس میں جو ہے اگر ہمیں جو ہے وہ روح القدس کا مقدس پکارا گیا ہوا ہے تو کیا آپ کو ایون علم بھی ہے کہ مقدس کی جو اس کی جو پاکیزگی جو تھی وہ کتنی زیادہ تھی اور اس کا کتنا زیادہ خیال رکھا جاتا تھا؟ کیا آپ کو ان تمام باتوں کا ایون ذرا سا بھی آئیڈیا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں، واقعی میں سمجھتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ خداوند کا مقدس ہیں، پھر ایک طرف جو ہے وہ آپ خداوند کی تعریف کرتے ہیں اور دوسرے لمحے جو ہے وہ آپ اسی زبان سے جو ہیں اسی دل سے جو ہیں منافقت کی باتیں کرتے ہیں اور سوچتے ہیں، غلط سوچ رکھتے ہیں. سو آپ کیسے اپنے آپ کو جو ہے وہ خداوند کا مقدس کہہ سکتے ہیں؟ میں خداوند کے مقدس کے حوالے سے جو ہوں میں اور بھی بہت زیادہ باتیں کر سکتی ہوں، مگر اگر آپ سوچتے ہیں کہ آپ واقعی میں خدا کا مقدس ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ کو اسٹڈی تو کرنی چاہیے کہ اس مشکان میں یا اس خداوند کی ہیکل میں اور آپ کے بدن میں اور جس طرح سے خداوند نے ان تمام باتوں کا حکم دیا تھا اس میں جو ہے وہ کیا چیزیں جو ہیں وہ ملتی جلتی ہیں.
کون سی باتیں جو ہیں جو کہ آپ کو جو ہے وہ اوائڈ کرنی چاہیے، کون سی باتیں جو ہیں جو کہ آپ کو جو ہے وہ اپنانی چاہیے، اور کن باتوں کو جو ہے اپنی زندگی سے نکالنا ہے، اور اگر آپ خداوند کا مقدس ہیں تو آپ جو ہیں وہ کس طرح سے جو ہے وہ اپنے آپ کو پاک کرتے ہیں، کیونکہ پاک کرنے کے تمام احکامات جو ہیں وہ تو احفار کی کتاب میں درج ہیں، یا تورا میں جو ہے وہ آپ کو لکھے ہوئے ملتے ہیں. سو آپ جو ہے وہ کس طرح سے آئیڈیا لگائیں گے؟ یہی میرا جو ہے وہ آپ سے سوال ہوگا. اور یہ کھیل جو ہے میں نے بے شک اس کے اوپر بات اس طرح سے نہیں کی ہے، لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ میرا اس سال تمام تورا پادشاہ سے متعلق جو میسیجز ہیں وہ میں اپنی روحانی زندگی کے بارے میں چاہتی ہوں کہ میں زیادہ بڑھ سکوں. سو میں امید کرتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ اس پوائنٹ کو سوچیں گے کہ آپ کو کیوں خداوند کے مقدس کے بارے میں جو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ جاننے کے بارے میں جو ہے وہ اسٹڈی کرنی چاہیے. anyway میں اپنے اس میسیج کو جو یہیں پر ختم کرتی ہوں. خداوند نے چاہا تو ہم نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ پکدوئی کے اوپر بات کریں گے. میں جو آخری آیت جو ہے آپ کے ساتھ جو میں وہ شیئر کرنے لگی ہوں، کیونکہ یہ سایہ کے ان ابواب کے حوالے سے جو ہے کہا جاتا ہے کہ یہ وہ ابواب ہیں جو کہ مسیحا کی دوسری آمد میں جو ہیں وہ پورے ہوں گے. یہ سایہ اس کا 62 باب اور اس کی 7ویں آیت، ایزیا چیپٹر 62 ورس 7 یہاں پر لکھا ہوا ہے، اور جب تک وہ یروشلم کو قائم کر کے رہے زمین پر محمود نہ بنائے اسے آرام نہ لینے دو. سو یہاں پر جو ہے یہ والی جو ہے یہ وہ بیسیکلی جو پروفیسی جو ہے یہ پوری ہونی ہے. اگر آپ اس پورے باب کو جو ہے وہ پڑھیں گے تو میرا خیال میں زیادہ اچھا ہوگا. خداوند خدا جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہوں. آپ سبھی کو شلوم بشم یشوع مسیح.